सैया किरदार चंगा होएगा तो होएगा कि और जेड़ा थोड़ा मुखालफ है थोड़े नाल दुश्मनियां करने वाला थोड़े नाल बगावतां करने वाला और थानू चंगा नहीं समझा थोड़ा किरदार चंगा बन गया अल्लाह की कसम ओ ते थोड़ियां तारीफां करदा रहेगा ओ ते तेरे चेहरे वाल तकदा रहेगा आप मैं तेनू तार करवावा ऐ कौन है ए नजर दा गवर्नर है सुमामा बिन आसाल दा नाम है मेरे पैगंबर दे यारां ने फड़ के मस्जिद नबी दे थम नाल बन दिता मेरे आका दे यारां ने बन दिता ते मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैगंबर कायनात मस्जिद दे अंदर आए आका ने देखिया कि सुमामा बिन आसाल मस्जिद नबी दे थम नाल बनया होया है आका फरमांदे ने सुमामा तेरा की हाल है बड़े सख्त लहजे नाल बोलिया बड़े बुरे लहजे नाल बोलिया सख्त लहजे नाल गुफ्तगू कीती है ऐ मुहम्मद मैनू तेरा चेहरा चंगा नहीं लगदा तेरा शहर चंगा नहीं लगदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इन्नियां गल्लां कीतियां ने मेरे पैगंबर दे सहाबा कहंदे ने सोनिया आर्डर दिओ ना हुक्म दिओ ना असीं इहदी गर्दन दे तन तो जुदा कर दईए मेरे आका फरमांदे ने नहीं नहीं मेरे यारो नहीं नहीं मैं अपने अंदाज दे अंदर कहना वा और मेरे नबी दे यारो ए कौन है इहदा किरदार किड्डा चंगा जे आज जेड़ा गाला पिया दिंदा है कल जुतियां चुकन ते मजबूर हो जाएगा मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम 3 दिन गुजर गए मेरे आका फरमांदे ने सुमामा तेरा की हाल है ओही जवाब दिंदा जेड़ा पहले दिन जवाब से मेरे आका फरमांदे ने ओ मेरे सहाबा इन्नियां रस्सियां खोल दित्तियां जान इन्नियां मुहारां छड़ दियो ना इन्नू इन्नियां रस्सियां खोल दियो मस्जिद विचों बाहर दौड़िया है ओथे बाहर निकलिया ते सोचण लग पिया ओ सुमामा दसना ओ दुश्मन तेज नहीं करदा तू बुरे लहजे नाल पेश आंदा रहा है ओ सख्त लहजे नाल नहीं ओ नरमी नाल पेश आंदा रहे ओ सुमामा लगदा है बाकी अल्लाह दा सच्चा नबी है बाकी अल्लाह दा सच्चा रसूल है मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम कोल वापस आए आका फरमांदे ने सुमामा फिर आ गया कहंदा सोनिया बना बना के पुछदे जे फिर दोबारा आ गया की कहंदा कलमा पढ़ाओ मैनू कर लो मुरीद जी सच्चे रब दी मन्ना सच्ची तौहीद जी कसम खुदा दी नहीं रही गुंजाइश इनकार दी मेरे आका ने कलमा पढ़ाया मुसलमान हो गया कहंदा सोनिया मक्के दे अंदर जा रहा सी मैं तो आपकी गरज नाल अगर इजाजत फरहम करो ते मैं मक्के अंदर चला जावां मेरे आका फरमांदे ने क्यों नहीं जा सकना है जा ना तू चला जा तवाफ कर ले आया मक्के दे अंदर इन्नियां चालां तब्दील हो गईयां ईमान वालियां दी चालां ते हमेशा ही तब्दील रहंदियां ने और जेड़ा बंदा दायरा इस्लाम दे अंदर दाखिल होया फिर दायरा इस्लाम दे दाखिल होने तो बाद मुहम्मदी रूप अपने अंदर अपना लिया उन्नियां ते चालां तब्दील हो जांदियां ने इहदे अंदर ओही चालां आ गईयां और जेड़े मुस्तफा दे यारां ते गुलामां दे अंदर चालां ने इन करके बड़े ताज्जुब नाल पुछदे ने उस मामा वेखने तेरा अंदाज बदल गया है तेरा तरीका बदल गया है सुमामा हुण सुमामा नहीं रहा हजरत सुमामा बिन आसाल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते ने कल सुनो मक्के वाले हो मैं कलमा पढ़ के मुसलमान हो गया वा वो कहते ने सुमामा डरते मुसलमान हो गया है कभी तेनों फड़ लिया होएगा इनकी वजह तो तू डर के कलमा पढ़ लिया है सुमामा बिन साल फरमाते ने ओ मक्के वाले हो अल्लाह की कसम सच्चा नबी जे उनका किरदार बड़ा चंगा है उनका अखलाक ही बड़ा चंगा है साडे किवें दे किरदार ने वो साडे अपने साडे मुतल्लक गवाहियां नहीं देते उनका किरदार बड़ा चंगा है उनका अखलाक बड़ा चंगा है अच्छा अच्छा तू डरदे मुसलमान हो गया है
ہن سماما کہندا تہاڈا یہی اسرار ہے لے گل سن لو اج تو بعد تہاڈے کول جڑے دانے آندے نے غلہ آندا ہے ہن تہاڈے کول دانے پہنچن گے تے تسی کھاؤ گے چہرہ دیکھنا دوبارہ نہیں کرتا ہوں پتا کی کہندا ہے اگر دانے لینے جی غلہ چاہیے مصطفیٰ دی مہر لگی ہوئے گی تھوڑے کو دانے تاں پہنچن گے یہ ہن سارے بہ گئے سارے کہندے نے یار انج کرو نا محمد والے کوئی بندہ جاوے ساڈے لوگ جان صلی اللہ علیہ وسلم جا کے انہوں حال سناؤ نا ساڈی کی صورت حال بن گئی ہے ایک بزرگ بول کے کہندا ہے اے تے دسو نا تسی کیڑا چنگا کم کیتا ہے محمد نال ہیں کیڑا چنگا کم کیتا ہے نبی نال جیڑا تسی جاؤ گے تے جا کے دسو گے انج کرو نا خط لکھو چنگے پیو دا پتر ہے ساڈے خط تے من جائے گا اج ساڈے متعلق کوئی ذکر نہیں کرے گا خط لکھیا جا رہا ہے میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کول آئے نے میرے آقا نے خط دیکھیا آقا فرماندے نے جلدی کرو سماما نو خط لکھو سونیا کی کہنا ہے آقا فرماندے نے کہو نا حرم دے مجاور کول کعبے دے ڈیرے نی بھاویں نے کافر پرے داد کے میرے نی اج ویکھو تے صحیح نا ساڑیاں لڑائیاں کناں نال نے چاچیاں دے پتراں نال لڑائیاں کناں نال نے نامیاں نال لڑائیاں نے میرے آقا نوں مکے وچوں کڈیا گیا مدینہ منورہ دے اندر خط پڑھیا آقا رو کے کہندے نے او جلدی کرو سماما نوں کہو نا حرم دے مجاور کول کعبے دے ڈیرے نی پاویں نے کافر پرے داد کے میرے نی ایڈا غصہ نہیں چنگا نیک ابرار دا میرے آقا دا خط پہنچیا سماما بنا سال خط نو چومی جا رہا ہے خط دے بوسے لے جا رہا ہے وہ کہندا جلدی کرو مکے دے اندر غلہ بھیج دیو کی بنیا ہے اج مصطفیٰ دیاں چٹھیاں آ گئیاں نے میرے آقا دا خط آیا ہے جلدی کرو غلہ پہنچا دو مکے دے اندر ایک کدو ہوئے گا ایک کیویں ہوئے گا اب ساڈے کردار ساڈا اخلاقیات ساڈے دنیاوی معاملات کس طرح دے ہو گئے ساڈے کو لوگ دور نے اللہ اکبر میرے پیغمبر دا اخلاق تے کردار کیویں دا ہے اس واسطے اللہ دے قرآن نے کیا ہے وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ محبت کے یوں جس نے دریا بہائے محبت کے یوں جس نے دریا بہائے دل ان کا چھینا جو سر لینے آئے ہیں ایوی ہے نا کردار میرے آقا دا محبت کے یوں جس نے دریا بہائے دل ان کا چھینا جو سر لینے آئے یہ بندہ نوازی جوہر دکھائے خود کھا کے جو جب آگر لٹائے خوشی اپنی اوروں کے غم میں بلا دی دیا درد جس نے اسے بھی دوا دی کوئی دیکھو ساڈے اندر کوئی ہے جدا ساڈے اندر کوئی ہے جدا دیا درد جس نے اسے بھی دوا دی سانو کوئی گال کٹ دے کوئی مندہ بول دے اسی کہنے بدلہ لین تو بغیر نہیں جانا اے بھی تے کردار ہے اے بھی تے اخلاق ہے دیا درد جس نے اسے بھی دوا دی محبت کے یوں جس نے میرے آقا نے یہ نہیں دیکھیا کہ میرے نال زیادتی کر رہے ہیں میرے آقا فرماندے نے صحابہ دیکھو پہلا سماما بنا سال چہرہ دیکھنا گوارا نہیں کرتا سی اج مکے وال غلہ جا رہا ہے جو ساڈے اخلاقیات کردار جدے ہو جان گے نا اللہ دی قسم ہے اے ساڈے جڑے آپس اندر عداوت کینے بغض آپس دے